अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ान का 21वां रोज़ा जा रहा है, यानी कि रमज़ान बहुत तेज़ी से गुज़र रहा है। हम लोग बहुत प्यारी प्यारी सी चीज़ें बनाते हैं सहरी में, अफ्तारी में, ताकि हम अपने रोज़े को बहुत ही अच्छे तरीके से इफ्तार कर सकें, उसकी सहरी कर सकें। अल्लाह ताला जिस तरह हमें इतनी नेमतें अता फ़रमाता है, इन रमज़ान के महीने में हम लोग अपने खाने पीने की जो चीज़ें हैं उनको ज़्यादा कर लेते हैं। तो मेरा तो एक कहना है कि खाना पीना तो हम लोग आम दिनों में भी बहुत ज़्यादा करते हैं, लेकिन अगर इन दिनों में हम लोग नेकियों की तरफ ज़्यादा बढ़ें तो बहुत ज़्यादा अजर हासिल कर सकते हैं। क्योंकि ये महीना जिस तरह तेज़ी से गुज़र रहा है, क्या पता ये हमारी ज़िंदगी का आखिरी महीना हो, क्या पता हमें अगले साल रमज़ान नसीब हो या ना हो। लेकिन अल्लाह ताला से उम्मीद तो इसी तरह लगाते हैं कि अल्लाह इस महीने में अगर कोताही हो गई है तो अगला रमज़ान ज़रूर नसीब करना, ताकि उसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा अपनी इबादत का हक़ अदा कर सकें। हक़ तो वैसे हम लोग अदा कर नहीं सकते, क्योंकि जितनी नेमतें हम खाते हैं, हम 5 वक्त नमाज ही सही तरह नहीं पढ़ते और कुरान पाक को तो बिल्कुल समझ कर नहीं पढ़ते। किसी ने मुझसे पूछा कि मुझे नमाज में बहुत वसवसे आते हैं, ख़्याल आते हैं, नमाज में दिल नहीं लगता, तो मैं अपनी नमाज को किस तरह अच्छा करूं कि मैं उसे खुशू व खुज़ू के साथ अदा कर सकूं। तो मेरी अज़ीज़ा, जब हम लोग उसे समझ कर नहीं पढ़ेंगे तो हमारा दिल उसमें किस तरह लगेगा। क्योंकि नमाज एक ऐसा अमल है कि जब हम अल्लाह ताला से ख़ुद बात कर रहे होते हैं, अगर हमारा दिल करे कि हम अल्लाह से बात करें तो नमाज़ पढ़ लिया करें, नवाफिल पढ़ लिया करें। और अगर हम कहें कि अल्लाह हमसे बात करे तो कुरान पाक को पढ़ा करें तर्जुमे के साथ, क्योंकि जो बात आपको अपनी ज़ुबान में समझ आएगी वो आपको अरबी ज़ुबान में समझ नहीं आएगी। इसलिए मेरी अज़ीज़ा, कुरान पाक को समझ कर पढ़ने की पूरी पूरी कोशिश किया करें। क्योंकि मैंने भी कुरान पाक को अरबी से पढ़ा था, तो मैं रमज़ान में तकरीबन 4 कुरान पाक पढ़ लिया करती थी। लेकिन जब मैंने समझकर पढ़ना शुरू किया तो अब बामुश्किल मैंने, यकीन करें, अभी 16 पारे ही पढ़े हैं। क्योंकि समझने से जब पढ़ेंगे तो हर हर लफ्ज़ पर ध्यान जाता है, उसकी तजवीद पर ध्यान जाता है। ज़बर ज़ेर पेश के गलत पढ़ने से अल्फाज में चेंजिंग आ जाती है, मायने ही बदल जाते हैं। इसलिए आप लोगों को भी चाहिए और मुझे भी कि हम लोग उसको समझ कर पढ़ें। अल्लाह ताला ने उसमें क्या फ़रमाया है वो सब आपको पता चल जाएगा। अल्लाह ताला ने इस माह में, रमज़ान में, एक ऐसा, यानी कि ना, जन्नत के 8 दरवाज़े हैं, तो एक दरवाज़ा अल्लाह पाक ने रोज़ेदारों के लिए रखा है, बाबुर रेयान जिसका नाम है। उस दरवाज़े से सिर्फ़ रोज़ेदारों को गुज़ारा जाएगा। इसलिए मेरी अज़ीज़ा, इतने प्यारे प्यारे रोज़े रखें, कब झूठ ना बोलें रोज़े में, और ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक समझ कर पढ़ने की कोशिश करें, नमाज़ें अच्छी करें। ये वो अमाल हैं जो हमारे साथ आगे जाएंगे। अगर हमें सर्दी में कहीं जाना पड़ जाता है, जैसे कि मरी में जाना पड़ जाता है और यहाँ पर गर्मी है, तो हम लोग गर्मी के कपड़े ही पहनकर उधर मरी में चले जाते हैं, हम कोई एहतमाम नहीं करते। और जबकि वहाँ जाकर सर्दी हो तो क्या हम लोग उसको कवर कर सकेंगे? नहीं, क्योंकि हम उसके जो लवाज़मात हैं वो लेकर ही नहीं निकले। इसलिए मेरी अज़ीज़ा, अपने अमाल ऐसे लेकर जाएं कि ताकि आपको कब्र में परेशानी ना हो। क्योंकि कब्र में हमारा साथी हमारी नमाज, हमारा रोज़ा, हमारा कुरान पाक ही होगा, जो इंसानी शक्ल में अल्लाह ताला हमारे सामने ले आएंगे। अल्लाह पाक के पास एक आदमी इंसानी शक्ल में बातें कर रहा होगा, हम लोग उसे देखकर बहुत हैरान होंगे कि ये इतना प्यारा इंसान अल्लाह ताला से बातें कर रहा है, ये कौन है? तो जब पता चलेगा कि वो कुरान पाक जो हम बहुत खुशू व खुज़ू के साथ और तजवीज़ से और बहुत अच्छा पढ़ कर आए थे, वो इंसानी शक्ल में अल्लाह ताला से हमारी शफ़ाअत करेगा। इसी तरह रोज़ा भी हमारे आगे यानी कि ढाल बन जाएगा, दोज़ख की आग के आगे ढाल बन जाएगा और हमें जलने से महफूज कर लेगा। मेरी अज़ीज़ा, इन चीज़ों को हम बहुत लाइट रखते हैं कि ये रोज़े हैं, कोई बात नहीं, रखा रखा, ना रखा छोड़ दिया। लेकिन यकीन करें, इन लोगों ने, इन चीज़ों ने हमारे काम आना है, इन चीज़ों ने हमारी बख्शिश करवानी है।
تو ان کا زیادہ سے زیادہ خیال کیا کریں۔ جب ہم قیامت میں اٹھائے جائیں گے قبروں سے، تو کئی صدیوں پہلے جب لوگ اٹھیں گے نا، جو قبروں میں سوئے ہوں گے، تو وہ اٹھ کر کہیں گے کہ ہم تو ابھی یعنی کہ سوئے تھے، شاید دن کا کچھ حصہ، تو اس لیے وہ یعنی کہ میئر ہی نہیں کر سکیں گے کہ ہم صدیوں سے سوئے ہوئے تھے، کیونکہ اصحاب کہف بھی 309 سال تک غار میں سوئے رہے تھے، کہف کی غار میں، تو ان کو بھی ایسے لگا تھا کہ جیسے وہ ابھی سوئے ہیں، دن کا کچھ حصہ سوئے ہیں، حالانکہ وہ 3 صدیوں تک وہاں سوتے رہے۔ تو میری عزیزہ، جو اللہ نیند کو یعنی کہ موت کی شکل میں دے سکتا ہے، اور وہ سوئے بھی رہے، کروٹیں بھی لیتے رہے، لیکن وہ اتنی صدیوں تک اٹھے نہیں تھے۔ تو اس لیے میرے اللہ کی یہ شان ہے، میرے اللہ کا فرمان ہے کہ جو بندہ میری راہ پر نکل جاتا ہے، جو بندہ میری چاہت کرتا ہے، تو میں پھر اس کی چاہت کرتا ہوں۔ ہم ایک دفعہ اللہ پکارتے ہیں تو اللہ دوڑ کر ہماری طرف آتا ہے۔ تو جب دیکھیں وہ اللہ جو ہمیں اپنی طرف بلا رہا ہے، ہم اسے چھوڑ کر شیطان کے وسوسوں میں آ جاتے ہیں، شیطان کے بہکاوے میں آ جاتے ہیں، اور ان دنوں کو خاص ہم شاپنگ میں بنا لیتے ہیں۔ ہم ان دنوں کو زیادہ سے زیادہ جو ہے نا وہ پڑھائی نہیں کرتے اور شاپنگ میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ میری عزیزہ، اگر شاپنگ یعنی کہ سیل لگی ہو اور ہمیں پتہ چل جائے، ہم جلدی جلدی سے اس کو زیادہ سے زیادہ لینے کی کوشش کرتے ہیں، تو یہ مہینہ بھی سیل کا مہینہ ہے، نیکیوں کی سیل کا مہینہ۔ اس میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں اکٹھی کر لیں، اور زیادہ سے زیادہ بڑھ چڑھ کر ایک دوسرے سے جو صحابہ ہوا کرتے تھے، نبی پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو صحابی تھے، وہ نیکیوں میں آگے بڑھتے تھے اور ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کرتے تھے۔ ہم لوگ ایک دوسرے کے کپڑے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اس نے کہاں سے لیا ہے، میں بھی وہاں سے لوں گی۔ ہمیں نیکیوں کی کوئی پرواہ نہیں ہے، ہم کہتے ہیں کوئی نہیں، اللہ تو بخشنے والا ہے، لیکن جب ہم اللہ کی نہیں مانیں گے تو اللہ ہماری کس طرح مانے گا؟ جب ہم اللہ کی ماننا شروع کر دیں گے تو یقین کریں اللہ بھی ہماری ہر بات مانے گا۔ کبھی کبھی آپ کو ایسا لگتا ہوگا کہ آپ نے اللہ سے مانگا ہے اور دل میں یعنی کہ خیال آتا ہے اور بات پوری ہو جاتی ہے، تو میری عزیزہ وہ کتنا اچھا دن ہوگا کہ جب ہم جنت میں ہوں گے اور ہمارے تصور میں کوئی چیز آئے گی تو وہ ہمارے سامنے حاضر کر دی جائے گی۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں نیکیوں میں اتنا آگے کر دے کہ ہم جنت میں سب مسلمان اکٹھے ہوں، اور وہاں جب ہم لوگ اکٹھے ہوں گے تو یقین کریں وہاں پر اللہ پاک ہمیں خوشخبری دیں گے، ایک تو اپنے دیدار کی، اور دوسرا ہمیشہ سے ہمارے اوپر سے اللہ پاک عذاب ہٹا لیں گے۔ جاتے ہوئے رمضان کی آخری گھڑیاں ہیں، ان میں زیادہ سے زیادہ اللہ کا ذکر اذکار کریں، اللہ کو زیادہ سے زیادہ راضی کر لیں۔ اللہ بہت ہی مان جانے والا ہے، وہ تو ایک آنسو کے بدلے یقین کریں جنت دے دینے والا اللہ ہے، اتنا مہربان اللہ ہم سب کی ٹوٹی پھوٹی عبادتیں قبول اور منظور فرمائے۔ اللہ پاک ہماری سحریاں افطاریاں ان میں برکت ڈالے، اللہ پاک ہمارے ذکر و اذکار میں غلطی کوتاہی معاف فرمائے۔ اللہ تعالیٰ بے شک معاف کرنے والا ہے، بے شک اسی کے بہت پیارے پیارے نام ہیں، بے شک اس کے پیارے ناموں سے اس کو یاد کیا کرو۔ اللہ تعالیٰ تو آپ کی شہ راگ سے بھی زیادہ نزدیک ہے۔ اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا ہو تو نفل پڑھنے شروع کر دو، اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا ہو تو قرآن پاک کھول لو، یقین کریں ہر جگہ آپ کو اللہ ہی نظر آئے گا۔ ان جاتے ہوئے لمحات میں اپنے پیارے عزیزوں کو ان کی صحت تندرستی کی دعا مانگیں، اور سب کے لیے اچھے اچھے خیالات اپنے دل میں لائیں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ۔